Assalamu alaikum everyone, good morning and welcome back the Inside Scoop, the only show पूरे पाकिस्तान में जहाँ हम बात करते हैं about the world of finance, आपको स्टॉक मार्केट की चीज़ें समझाते हैं and we try to explain कि किस तरह से globally और locally जो economic चीज़ें और political चीज़ें चल रही हैं किस तरह से आपकी investments को affect करती हैं. तो आज हम बात करेंगे about पाकिस्तान और हमारा progress on crypto and the economy. पाकिस्तान के फाइनेंशियल सिस्टम में क्वाइटली एक स्ट्रक्चरल शिफ्ट हो चुका है. अगर आपने नॉइज़ मिस कर दिया तो डोंट वरी, वी विल बी हेयर टू अपडेट यू थ्रू आउट. तो विदाउट मच फस पाकिस्तान ने क्रिप्टो को जो कल तक इलीगल और डेंजरस कहा जा रहा था अब पॉलिसी टेबल पे ला के बिठा दिया है काफ़ी टाइम से. मार्च 2025 तक पिक्चर क्लियर थी. रेगुलेटर्स का स्टांस बहुत ब्लंट था कि क्रिप्टो इज़ इलीगल, कोई फ्रेमवर्क नहीं है और बैंक्स को कहा गया था कि क्रिप्टो एक्सचेंज को फॉर्मल सिस्टम से दूर रखें. कैपिटल फ्लाइट, टेरर फाइनेंसिंग, AML रिस्क्स डोमिनेट कर रहे थे. आप लोगों को पता है कि लोग हलाल में कमा के फिर हुंडी हवाला के थ्रू ये इनफॉर्मल इकोनॉमी में पैसे जाते हैं. इट्स अ हॉरिबल साइकिल, राइट? तो फिर सिर्फ एक साल में एटीट्यूड कम्प्लीटली स्विच्ड 180, राइट? जनवरी 2026 में पाकिस्तान ने वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के एफिलिएट के साथ एग्रीमेंट साइन किया टू एक्सप्लोर ए डॉलर लिंक्ड स्टेबल कॉइन फॉर क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स. इससे पहले बाइनेंस के साथ MOU साइन हुआ जहां $2 अरब तक के सॉवरेन बॉन्ड्स, ट्रेजरी बिल्स, कमोडिटीज़ की टोकनाइजेशन पे बात हुई. एंड दिस वाजंट जस्ट पेपर वर्क, आई मीन काइंड ऑफ इज, बट बाइनेंस एंड HTX को डिजिटल इनिशियल क्लियरेंस मिल चुकी है पाकिस्तान में लोकल सब्सिडरीज इस्टेब्लिश करने की. एक और प्लेयर पाइपलाइन में है जो सिर्फ एक्सचेंज नहीं है बल्कि ब्लॉकचेन बेस्ड इकोसिस्टम बिल्ड करना चाहता है. तो सडनली इट लुक्स लाइक इट्स हैपनिंग रियली फास्ट, लेकिन इट्स नॉट अ पैनिक मूव. पॉलिसी रियलिटी के साथ फाइनली कैचअप कर रही है. पाकिस्तान ऑलरेडी दुनिया का सबसे एक्टिव क्रिप्टो मार्केट्स में शामिल है एज अ प्लेयर. चेन एनालिसिस के मुताबिक पाकिस्तान ग्लोबल लिस्ट में थर्ड और रिटेल एडॉप्शन में सेकंड नंबर पे है. ये सिर्फ स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग नहीं है, इट्स मास लेवल यूटिलिटी ड्रिवन यूसेज, राइट? लोग क्रिप्टो यूज़ कर रहे हैं डॉलर एक्सेस करने के लिए, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स और फाइनेंशियल फ्रिक्शंस नेविगेट करने के लिए. एक पैरेलल फाइनेंशियल लेयर पहले एग्जिस्ट करती है अब, बस रेगुलेशन के बाहर, राइट? सो इट्स अनटैक्स्ड, इट्स इलीगल. इसीलिए सवाल ये नहीं है कि क्रिप्टो रहेगा या नहीं, सवाल ये है कि किस डायरेक्शन में ग्रो करेगा. पाकिस्तान में क्रिप्टो जर्नी 2018 में शुरू हुई थी जब स्टेट बैंक ने बैंक्स को वर्चुअल करेंसी से दूर रहने को कहा. 2019 में SSCP ने सैंडबॉक्स इंट्रोड्यूस किया. 2022 तक रेगुलेटर्स ओपनली बैन करने की बात कर रहे थे एंड FATF का प्रेशर था कॉन्टेक्स्ट में. फिर 2025 ने स्क्रिप्ट फ्लिप कर दी. मार्च 2025 में पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल लॉन्च हुए. मई में बंदे को स्पेशल असिस्टेंट अपॉइंट कर दिया ऑन ब्लॉकचेन एंड क्रिप्टो. गवर्नमेंट ने सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी को बिटकॉइन माइनिंग और ये बातें हुई थी, इट डिडंट गो थ्रू, बट इट वाज अ बैड आइडिया, सो इट ऑब्वियसली क्विकली गॉट ओवरटर्न्ड. स्टेट बैंक की लैंग्वेज सॉफन हुई, दे स्टार्टेड अटेंडिंग मीटिंग्स. CBDCs, virtual asset legislation, engagement signals clear हैं. Then came ये Virtual Assets Ordinance 2025 and PIVARA, एक डेडिकेटेड रेगुलेटर लाइसेंसिंग एंड लाइसेंसिंग और सुपरविजन के लिए. अब इफ़ यू टॉक अबाउट टोकनाइजेशन, उसको समझना बहुत ज़रूरी है. टोकनाइजेशन इज़ नॉट मैजिक. ये ट्रेडिशनल एसेट्स हैं जैसे गवर्नमेंट बॉन्ड्स, T-bills, आप लोग सुन रहे होते हैं ना, कमोडिटीज़, वेयरहाउस रिसीट्स, जो ब्लॉकचेन रेल्स पे लाना चाह रहे हैं. डिजिटल टोकन्स रियल वर्ल्ड एसेट्स पे लीगली इन्फोर्सेबल क्लेम्स रिप्रेजेंट करते हैं. इससे फ्रैक्शनल ओनरशिप, मतलब वो टुकड़ों में इंस्टेंट सेटलमेंट एंड 24/7 ट्रेडिंग पॉसिबल होती है. स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स के थ्रू इनकम राइट्स और ट्रांसफ़र रूल्स एम्बेडेड होते हैं. प्रैक्टिकल एग्जांपल, एक एक्सपोर्टर जो इन्वेंट्री वेयरहाउस में रखता है, ट्रेडिशनल सिस्टम में फाइनेंसिंग डेज लेती है. टोकनाइज्ड सिस्टम में वेयरहाउस एंट्री के साथ ही डिजिटल टोकन के इशू होता है जो इंस्टेंटली प्लेज या सेल हो सकता है. 2 से 3 दिन का टाइम सेविंग भी थिन मार्जिन बिजनेस के लिए गेम चेंजर होता है. गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का भी सेम केस है. इशुएंस, ट्रेडिंग, सेटलमेंट एक ही डिजिटल रेल पे हो सकती है. यहीं पे एक्सचेंजेस जैसे कि बाइनेंस एंड HTX एंटर करते हैं, राइट? एसेट ओनर्स नहीं बल्कि मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर्स के तौर पे. गवर्नमेंट्स यहाँ स्पेशली इंपॉर्टेंट. ट्रांसपेरेंसी एंड स्टेबल स्टेट कंट्रोल बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये सिस्टम तभी काम करेगा जब ट्रस्ट और इंसेंटिव्स अलाइन हो.
अगर रेगुलेशन प्यूनिटिव हुई, एक्टिविटी ऑफशोर ही रहेगी, सक्सेस तभी होगा जब रेगुलेटेड सिस्टम फास्टर सेटलमेंट, चीपर फाइनेंसिंग और क्रेडिबल यील्ड्स पे ऑफर हो। और यही मैक्रो पिक्चर पेंट होती है। पाकिस्तान इंटरनेशनल बॉन्ड मार्केट्स में वापस जाने की तैयारी कर रहा है। इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट्स में है, पॉलिसी रेट नीचे आ चुका है एंड आपके टेबल्स के कट ऑफ फैक्टर इन कर चुके हैं एक मजीद रेट कट। डेट रेशोज इंप्रूव हो चुके हैं। क्रिप्टो टोकनाइजेशन, डिजिटल एसेट शॉर्टकट नहीं, फाइनेंशियल प्लम्बिंग अपग्रेड है। अगर एग्जीक्यूशन सही हुई तो पाकिस्तान के लिए कैपिटल एक्सेस, लिक्विडिटी और इंक्लूजन से के रूल्स फंडामेंटली चेंज हो सकते हैं। On this note, we'll take a very short break. When we come back, we'll have a very special guest who used to be or currently is a board member of the PSX. So let's talk a little bit more on my favorite front. So don't go anywhere. Ab dekh rahe hain The Inside Scoop. I'm Mashal Khan. वेलकम बैक। आप देख रहे हैं दी इनसाइड स्कूप। ब्रेक पे जाने से पहले आई लेट यू नो कि हमारे साथ मौजूद होंगे एक वेरी स्पेशल गेस्ट। तो टुडे वी हैव विद अस मिस्टर अहमद चिनॉय हु हैज स्पेंट अ लॉन्ग टाइम ऑन द PSX बोर्ड एंड आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इज़ माय फेवरेट प्लेस। तो आइए थोड़ी सी बातचीत करते हैं। अहमद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस वंस अगेन ऑन द शो टुडे। जी, अस्सलाम वालेकुम। सर, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अब जो हम क्रिप्टो रेगुलेशंस और इन सारी चीज़ों की तरफ मूव करना शुरू हो गए हैं, एट द सेम टाइम हमारी जो स्टॉक मार्केट है, जो एक इतनी अच्छी एरिया है, रेगुलेटेड, लाइसेंस, लीगल एरिया है जहाँ लोग अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम अच्छे रिटर्न्स भी कमा सकते हैं। वी आर अंडर प्रेशर ऑफ लो वॉल्यूम्स, रिटेल फटीक। तो आपको नहीं लगता कि ये थोड़ी सी जो अटेंशन क्रिप्टो रेगुलेशन की तरफ जा रही है, अगर ये हमारी मार्केट एक्सपेंशन और हमारी मार्केट के बॉटलनेक्स फिक्स करने की तरफ जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा हमारे मुल्क के लिए? जी देखिए, बिल्कुल मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ। बात यह है कि स्टॉक मार्केट की जो सही पोटेंशियल है उसको अभी तक लोगों ने रियलाइज नहीं किया हुआ। आप ये देख लें कि पिछले 2 साल में हम 27-28 हज़ार पॉइंट से 1,90,000 पॉइंट के करीब पहुंच गए हैं। और जो हमारे मार्केट प्लेयर्स हैं वो एक लिमिटेड है इस सेंस में कि गो के 4.25 लाख तक हमारे यूआईन्स पहुंच गए हैं और 50-60 हज़ार यूआईन्स एक साल में बढ़े हैं, जो कि अनप्रेसिडेंटेड है। लेकिन जो अब भी ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो 25-30 हज़ार लोगों के साथ है। मैं ये समझता हूँ कि ये ट्रेडिंग वॉल्यूम कम से कम डेली जो है वो 5-6 लोगों के साथ होना चाहिए। मे बी 1 मिलियन पीपल शुड बी इन्वॉल्व इन इट। आप इसको इस तरह मिसाल ले लें कि रियल एस्टेट में हम कोई प्लॉट खरीदते हैं तो उस प्लॉट को खरीदने से पहले 10 दफ़ा उसके बारे में पूछते हैं, चेक करते हैं और फिर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ये हमने नई सोसाइटी में प्लॉट लिया है, वक्त के साथ साथ सोसाइटी की डेवलपमेंट होगी, यहाँ पर सड़कें बनेंगी, यहाँ पे पाइप्स लगेंगे, फला फला बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें जब होती हैं और फिर साल 2 साल हम इंतज़ार करते हैं और उसके बाद जब उसकी प्राइस एस्केलेट होती है तो उसको बेचने की बात करते हैं और उस पर प्रॉफिट गेन करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्टॉक एक्सचेंज में रियलाइजेशन यही है कि जी हम रातों रात जो है वो उसमें पैसे ले लें, रातों रात हमारे पैसे बन जाएं एंड वी बिकम बिलियन बाय अ स्मॉल इन्वेस्टमेंट। तो ये चीज़ मुमकिन है। इट्स अ गेम ऑफ पेशेंस। हमें इंतजार करना है और हमें उसको उसी आइडिया और उसी थॉट पे लेना है कि जी वक्त के साथ साथ एस्केलेशन भी होगा, डिविडेंड यील्ड भी मिलेगा और कैपिटल यील्ड तो मिलेगा ही मिलेगा। तो ये मार्केट पर एक ट्रस्ट लेवल, एक एतमाद है जो हमें करने की ज़रूरत है और इसको समझने की और सोचने की ज़रूरत है और इसी तरह इन्वेस्टर्स को एजुकेट करने की बात है। बिल्कुल बिल्कुल। तो सर, बहुत लोगों का कंसर्न होता है कि जितना मुश्किल हमारी KYC है और जितना NCCPL और CDC के जो पोर्टल्स हैं जहां उनकी KYC अपलोड होती है, वहां के सिस्टम्स पूरे मैनुअल हैं, देयर इज़ नो ऑटोमेशन एंड देयर आर सो मेनी चिंक्स इन इट। इतने सारे बॉटलनेक्स क्रिएट होते हैं कि एक्चुअली इट टेक्स ब्रोकर्स अ लॉट ऑफ टाइम टू ओपन द अकाउंट्स इन अ लॉट ऑफ वेज जो उनके कंट्रोल में नहीं होता। तो बहुत सारी अवाम का ये मानना है कि मार्केट में कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके कनेक्शंस ब्यूरोक्रेटिक इदारों में कुछ ऐसे लोगों के साथ हैं जो खुद मेक श्योर करते हैं कि ये मार्केट ग्रो नहीं करती। अगर हम एक थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि सिस्टम 2026 में आ गया है, आपकी पूरी KYC अपलोड होती है मैन्युअली थ्रू अकाउंट ओपनर्स, तो दिस इज नॉट एन अनफेयर असम्पशन टू मेक। तो व्हाट वुड यू से अबाउट दैट? देखिए, मैं तो थोड़ा सा आपकी बात से इख्तलाफ करूंगा। ये एक मिथ बनी हुई है कि NCCPL और CDC में जो है वो ऑटोमेटेड नहीं है। बिल्कुल ऑटोमेटेड सिस्टम है, नंबर 1। नंबर 2 जो है अकाउंट ओपनिंग नो डाउट मुश्किल। आज
آپ کی KYC اگر ایک دفعہ ہو جاتی ہے تو پھر then there is no stoppage in opening of accounts. اور یہ صرف پہلا وہ ہرڈل ہے جس کو آپ نے عبور کرنا ہوتا ہے, اور اس کو بھی مزید آسان بنانے کے لیے SCCP اور جو متعلقہ ادارے ہیں وہ اس پر کام کر رہے ہیں. دیکھیں ہمیں ایک بات یہ سمجھنی چاہیے کہ اسٹاک ایکسچینج وہ واحد مارکیٹ ہے جو ایک 100% ریگولیٹڈ مارکیٹ ہے, 100% وائٹ لکوڈ سے جو ہے وہ آپ کام کرتے ہیں, اور یہاں پر کہیں بھی خدا نخواستہ کوئی چیز آپ ہائیڈ نہیں کر سکتے. اور یہ ہائیڈ نہ کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ لوگوں کو ایک خوف آتا ہے کہ جی ہماری ایکچوئل کیپٹل ظاہر ہو جائے گی. میں سمجھتا ہوں اس سے اچھی کوئی اور بات نہیں ہے کہ آپ کے پیسے 100% سیکیور ہیں انٹل انلیس کی مارکیٹ کے ٹرموائل کی وجہ سے آپ پیسے لوز کریں یا گین کریں. لیکن ویسے کوئی آپ کے پیسے یا آپ کی جو بھی ایسٹ ہے یا جو بھی آپ کے سیکیورٹیز ہیں اس کو نہ چھو سکتا ہے نہ اس کو کوئی مینیپولیٹ کر سکتا ہے. سو دس از دا بیسٹ ریگولیٹڈ مارکیٹ ان دی انٹائر کنٹری, اور لوگوں کو اس کی طرف جانا چاہیے کہ جو اچھا فیئر بزنس کرنا چاہتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ اپنے ڈیو ٹیکسز بھی دے دیں اور آٹومیٹڈ ان کے ٹیکس جو ہیں وہ ڈیڈکٹ ہو جائیں, اس سے اچھی جگہ کوئی نہیں ہے مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. بٹ سر ڈونٹ یو تھنک کہ آئی مین جو بیریئر ٹو انٹری اتنا ہیوج ہے کہ مطلب آپ پوری دنیا میں دیکھیں KYC جتنی تیزی سے ہوتی ہے, اٹس اے 3 اسٹیپ پروسیس ٹو اوپننگ یور اکاؤنٹ. آئی انڈرسٹینڈ کہ ہمارے FATF سے بہت زیادہ ریسٹرکشنز ہیں, لیکن ایٹ دس پوائنٹ ہمارے بروکرز کی بیکس بریک ہو چکی ہیں بائی بیئرنگ دا کاسٹس آف ڈفرنٹ سافٹ ویئرز ٹرائنگ ٹو پٹ ان دیئر اون آٹومیشنز, بیکاز NCCPL and CDC ڈو ناٹ کوآپریٹ ود دیم, بیکاز ہمارے KYC اتنے ایکسٹینسو ہیں اینڈ دین اے لاٹ آف تھنگس دے ڈو ناٹ ہیو کنٹرول اوور. اگر ہم ایگزامپل دیں تو جو او ٹی پی نکالنے کے لیے جو 3 اسٹیپس چاہیے ہوتی ہیں, ون از یور CNIC نیڈس ٹو بی لنکڈ exact same name on CNIC and the name you put on your form. Second, number کا link with your CNIC, and there is another condition. ان میں سے اگر 2 صحیح ہوتی ہیں تو NCCPL آگے فارورڈ کر دیتا ہے اکاؤنٹ اور اکاؤنٹ کھل جاتا ہے, لیکن اگر تیسری غلط نکلتی ہے تو 6 دن وہ بندہ ٹریڈ کرتا ہے اور 6ٹھے دن پہ ان کا اکاؤنٹ بلاک ہو جاتا ہے, which turns into another issue. تو اس طرح کے بہت سارے مسئلے ہیں جو ہمارے بروکرز فیس کرتے ہیں. بہت دفعہ جب پوری کمپلائنسز پوری ہو چکی ہوتی ہیں, NCCPL کو پوری KYC فارورڈ ہو چکی ہوتی ہے, تو NCCPL ہیز ٹو فارورڈ دا سیم KYC ٹو CDC, لیکن بہت دفعہ وہ انفارمیشن گرتی نہیں ہے CDC میں. سو آل آف دیز باٹل نیکس, آل آف دیز تھنگز دیٹ آر اسینشلی, لوگ بیڈ ماؤتھ کرتے ہیں ہمارے بروکرز کو, ہماری بروکرز کی ریپوٹیشنز ہارم ہوتی ہیں, اینڈ یہاں ایٹ دا سیم ٹائم ہم ریسرچ اینالسٹ بیچاروں کے اوپر یہ کیا کہتے ہیں ریگولیشنز بڑھا کے ان کی بھی کمریں توڑ چکی ہیں, جو بچے مطلب لاکھ روپے سے انڈر کما رہے ہوتے ہیں اور اتنی محنت سے کام کر رہے ہوتے ہیں. سو ڈو یو ناٹ تھنک یہ پوری ڈی انسینٹیوائزیشن ہے ایک ایسی مارکیٹ میں جہاں ایز یو سیڈ از دا بیسٹ مارکیٹ ان دا ہول آف پاکستان ٹو انویسٹ فار دا لانگ ٹرم؟ دیکھیے میں پھر اس میں آپ سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. جو پہلا باٹل نیک آپ بتا رہے ہیں, تو کیا دنیا بھر میں جہاں بھی آپ اکاؤنٹ کھولتے ہیں یا جہاں بھی کام شروع کرتے ہیں آپ اپنی کیا پراپر ڈیٹیلز نہیں دیتے؟ نہیں سر, جب میں کینیڈا میں پڑھنے کے لیے گئی تھی میں نے صرف اپنا پاسپورٹ دیا تھا اور ایڈمیشن لیٹر دیا تھا, اور ساری میری KYC آٹومیٹکلی پول ہو گئی تھی. بات کرتا ہوں, جب آپ نے پاسپورٹ دیا اور اپنا ایڈمیشن لیٹر دیا تو کیا آپ کے پاسپورٹ میں اور ایڈمیشن لیٹر میں نام مختلف تھے؟ نام سیم تھے. یہاں آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ ہمارا CNIC سے میں نام دوسرا ہوگا اور اپلیکیشن؟ بٹ ڈونٹ یو تھنک دا سسٹم شوڈ بی آٹومیٹک کہ وہ پل کر رہا ہو فرام دا پکچر آف یور CNIC جو آپ نے سبمٹ کیا؟ آپ کی اگر چیزیں شروع سے ہی غلط ہیں کہ آپ کا نام فلاں جگہ پہ مختلف ہے اور فلاں جگہ پہ مختلف ہے, تو ظاہر ہے سسٹم اس کو نہیں اٹھائے گا, اس میں باٹل نیک آئے گا. آپ اگر صحیح طریقے سے فارم اپنا بھریں گے, وہی ایگزیکٹ نام جو آپ کا شناختی کارڈ پر آ رہا ہے, یا شناختی کارڈ پہ نام صحیح نہیں لکھا ہوا تو اس کو صحیح کروا کر وہی نام اپنے فارم پہ لکھیں گے, تو آئی ایم شیور دیر از نو ہرڈل ٹو اٹ. اور جو آپ یہ بات کر رہے ہیں اپلوڈ ہونے کی ہے NCCPL پہ, CDC پہ, ظاہر ہے دیکھیں اگر کہیں سسٹم میں فلا ہے کہ آپ کے نام صحیح نہیں ہے, آپ کی ڈیٹیل میں کوئی جو ہے وہ تضاد آ رہا ہے, تو ظاہر ہے وہ پھر امپیڈیمنٹس آ جاتے ہیں. لیکن اگر آپ کی ساری چیزیں بیسک ڈے ون سے صحیح ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دیر از نو اسٹاپیج ان اٹ. کہیں اسٹاپیج ہے تو یس ہم ذمہ دار ہیں اس کے, لیکن آپ کو میں پھر یہ اور بھی یقین دلاتا ہوں کہ ان چیزوں کو اور بھی ٹھیک کرنے کے لیے, پروسیس کو اور بھی اچھا کرنے کے لیے روزانہ نئی نئی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, اور انشاءاللہ ہوں گی. وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو صرف ایک ریئلائز کرنا ہے کہ جب آپ کہیں بھی کسی بھی مارکیٹ میں جاتے ہیں, کہیں بھی ایڈمیشن لینے جاتے ہیں,
تو آپ کے نام آپ کی سارے پرٹیکولر جو ہیں وہ آپ کے دوسرے تمام ڈاکومنٹ سے میچ ہونے چاہیے. اگر کہیں میچ نہیں ہوتا تو ظاہر ہے آپ کی چیزیں جو ہیں وہ رک جاتی ہیں. تو یہاں بھی یہی سلسلہ ہے. تو یہاں ہم کیوں سمجھتے ہیں کہ یہاں اگر میچ نہیں کرے گا تو ہم تھرو ہو جائیں گے اور وہاں میچ نہیں کرے گا تو ہم تھرو نہیں ہوں گے. The تو only دس از دی مائنڈ comparison that سیٹ. I'm trying to draw, so sorry to cut you off, is کہ now that we have crypto regulations coming in, right? And sir, obviously you've spent so much time with this market. آپ سے بہتر کون جانے گا اس چیز کو کہ آپ کو پتا ہے کہ تھوڑی سی پولیٹیکل انسرٹنٹی آتی ہے اور ہمارا ریٹیل انویسٹر کتنا پینک کر جاتا ہے, رائٹ؟ تو اب آپ سوچیں یہاں تو ہمارا فلور اور ہمارا کیپ کے لیولز لگے ہوئے ہیں, رائٹ؟ بیکاز آور ریگولیٹرز ویری کیئرفل کہ ہماری عوام کا پیسہ ایک دم سے نہ ڈوب جائے. اب ایک ایسی ایسٹ کلاس جو پوری دنیا میں سب سے والیٹائل مانی جاتی ہے وہ آ رہی ہے جہاں KYC از گوئنگ ٹو بی سو مچ سمپلر. ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو کمپیٹ؟ ہم تو پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو پروموٹ کر کر کے تھک گئے ہیں, لیکن ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو کمپیٹ ود دیم؟ میں پھر آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں یہاں بھی مائنڈ سیٹ کی بات آتی ہے. آپ ریٹیل انویسٹرز کی بات کرتے ہیں تو ریٹیل انویسٹرز اگر لانگ ٹرم مارکیٹ میں ہے, میں تو ہمیشہ لوگوں یہ مارکیٹ لانگ ٹرم کی مارکیٹ ہے, یہ مارکیٹ شارٹ ٹرم کی نہیں. شارٹ ٹرم ساری پوزیشنز آئیں گی جو آپ ابھی بیان کر رہی ہیں, لیکن آپ انتظار کریں گے مارکیٹ میں اچھے آپ کے اسکرپٹس ہیں, بلو چپس ہیں, تو کہیں نہ کہیں آپ کا وقت ضرور آئے گا. یہی حالت ریئل اسٹیٹ کے ساتھ. آپ نے اچھی جگہ پلاٹ لیا ہوا ہے تو آج نہیں تو کل اور کل نہیں تو پرسوں. پھر آپ پلاٹ بیچنے جاتے ہیں تو آپ کو 10 قسم کے پروسیجر سے گزرنا پڑتا ہے. یہاں پر آپ نے اپنی سیکورٹی آپ کو لیکویڈیٹ کرنی ہے تو ود ان سیکنڈز آپ لیکویڈیٹ کرنے ہیں. اگلے آپ کے T1 سے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں موجود ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ نے دیکھنے ہیں. پروز اینڈ کونس ہر ایک کے ہوتے ہیں, لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ جس کو اس مارکیٹ کی سمجھ آ جائے, اور ظاہر ہے جس کو سمجھ آ جائے وہ اس مارکیٹ میں ہوگا, وہ اس کی کمپیٹیٹرز بھی نہیں چاہے گا. یہ ہر جگہ یہی ہوتا ہے. آپ میں پلاٹ لیتے ہیں اور بہت سارے لوگ پلاٹ لے لیتے ہیں تو مارکیٹ چڑھ جاتی ہے. یہاں بھی یہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ مارکیٹ میں آ جائیں گے. اگر 4 لاکھ کے آج 10 لاکھ یوائن ہو جاتے ہیں تو مارکیٹ ایپیٹائٹ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, اور آپ کی سیکورٹیز ہیں ان کی ایک اچھی پرائسنگ آ جاتی ہے. تو اٹس دا سیم فارمولا دیٹ از ایوری ویئر. اٹس آل اباؤٹ یور نالج, یور انفارمیشن اینڈ یور پیشنس ٹو دیٹ پرٹیکولر اسکرپٹ. تو وہ آپ نے کرنا ہے. اور میں آپ کو پھر یقین دلاتا ہوں کہ لوکنگ ایٹ دی سرکمسٹانسز, پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج بھی ایپیٹائٹ موجود ہے, اور اس ایپیٹائٹ کرنا ہمارا کام ہے ایز انویسٹرز. Definitely. I am the biggest fan and supporter of the stock market myself. So میری زندگی میں genuinely اور کوئی کام نہیں ہے یہ کرنے کے علاوہ. But when we talk about how much the market is going up, ماشاءاللہ سے, and ہم پچھلے 3 سالوں میں 330% سے زیادہ کا ریٹرن دے چکے ہیں. So overall these are such great stats. لیکن of course our issue comes in کہ ہم جب foreign inflow side پہ دیکھتے ہیں تو we say کہ کانسٹنٹلی ہمارے پروفٹس جب سے ہماری ریلی شروع ہوئی تھی, اگر ہم 2024 کا پورا سال کاؤنٹ کرتے ہیں تو تب سے پروفٹس ریپیٹریٹ ہو رہے ہیں آن دا فارن انویسٹر سائڈ, رائٹ؟ اوبیسلی آئی انڈرسٹینڈ کہ ہمارے جو ریزروس کا مسئلہ ہے دیٹ از اے بگ ایشو, بیکاز پیسے کرنٹ اکاؤنٹ میں رہ جاتے ہیں, دے آر انیبل ٹو بک اینی بیسک پروفٹ ایون آن انٹرسٹ ریٹ, لیکن بڑی اماؤنٹ میں وہ چیزیں پائل اپ کرتی ہیں. ہاؤ کین وی گیٹ ٹوورڈ انکریجنگ فارن انویسٹرز کہ ہماری مارکیٹ از دا رائٹ پلیس ٹو انویسٹ, بیکاز آنیسٹلی ابھی ہماری مارکیٹ ایک بیبی ہے, اٹ ہیزنٹ ایون سین اٹس بوم. سو ہاؤ کین وی کنونس فارن انویسٹرز آن دس؟ دیکھیں 2 باتیں ہیں. ہمارے پاس جو فورن انفلو تھا وہ پہلے کے مقابلے میں کم ہو گیا, آئی ایڈمٹ دیٹ. اس کی وجہ دیکھیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 6 سال میں مارکیٹ نے بہت زیادہ پروگریس نہیں کیا تھا, اور 6 سال کے بعد پچھلے 2 سال بہت اچھے گزرے ہیں. تو پچھلے 2 سال جب بہت اچھے گزرے تو یہ فورن انویسٹرز ہیں ان کو واپس پیسے وہاں لے جا کے یہ بتانا تھا کہ ہم نے پاکستان میں اتنے پیسے کمائے اور اتنے پیسے دوبارہ ریپیٹریٹ کیے. یہ اٹس جسٹ میٹر آف ٹائم, دے ول کم بیک اگین, بیکاز دے نو فار شیور کہ اس مارکیٹ سے ان کو 6 سال میں بہت اچھے پیسے ملے اور آگے بھی 6 سال ان کو اچھے لگیں گے. تو اٹس جسٹ دی ٹائمنگ. اب ان ٹائمنگس کو وہ ایڈجسٹ کریں گے, وہ لو ڈاؤن ہوں گے. پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کی اپ سرچ کا چرچا ہے, اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جو کیپٹل گینز یہاں ہو رہے ہیں, جو ڈیویڈنڈ یہاں ہو رہے ہیں, وہ ایبسولوٹلی فنٹاسٹک ہیں. وہ اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ یہ مارکیٹ جو ہے وہ ونس پہ چل رہی ہے یا چند کیپٹل مینیپولیشن پہ چل رہی ہے. نہیں آف کورس آپ ایکچولی آپ جو کمپنیاں ہیں, جو لسٹڈ کمپنیز ہیں, میں صرف 200-250 کمپنیز کی بات کر رہا ہوں, میں 550 کی بات نہیں کر رہا. اگر
प्रॉफिट रियलाइजेशन देख लें पिछले 2-3 साल में, तो जो कंपनियां 10 अरब कमाती थी वो अब शायद 100 अरब कमा रही है, 100 अरब वाली 1000 अरब कमा रही है। तो ये इनका अपना कैपिटल गेन है, वैल्यू गेन है, जिसकी वजह से ये एक्चुअल वैल्यू स्टॉक एक्सचेंज की आ रही है। और आज की अगर आप पी रेशो देखें तो मैं समझता हूँ हम 6 साढ़े 6 के फिगर पर हैं, जो 12-13 का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। तो मार्केट अब भी अगर इंटरनेशनली देखें तो 100% गुंजाइश है। मार्केट कैपिटलाइजेशन आज भी 76-77 बिलियन डॉलर है, जो हम 96 बिलियन डॉलर के कैप पे होते थे। तो मैं समझता हूँ कि देयर इज स्टिल लॉन्ग वे टू गो। मार्केट में अब भी एपिटाइट है, और इट्स ऑल अबाउट पेशेंस, इट्स ऑल अबाउट सेलेक्टिंग द राइट स्क्रिप्ट्स एट द राइट टाइम। तो मैं समझता हूँ कि मार्केट इंशाल्लाह बेहतर जाएगी, आप अच्छी जगह प्लॉट लेंगे, अच्छा डिविडेंड गेन करेंगे, अच्छा प्रॉफिट बनाएंगे। Definitely, sir. There's a very exciting thing that's happening कि हमारी settlement cycle is very soon going to be on T+1. तो थोड़ा सा आप explain करेंगे हमारे viewers को कि what that means for liquidity in the market. देखिए 100% लिक्विडिटी पे असर करता है। जो पैसे आपके पास 2 दिन बाद आने थे, वो 1 दिन बाद अगर आ रहे हैं, तो आपके पास लेट से 100% जो है वो लिक्विड एक्सेस अवेलेबल हो जाता है एक दिन के फर्क से। इसका कहने को तो बहुत यही होता है कि क्या फर्क पड़ता है, लेकिन जब ओवरऑल सिनारियो में देखते हैं कि मेरे पास आज क्या अवेलेबिलिटी है पैसे माल लेने की, तो मेरे पास बहुत बड़ी अवेलेबिलिटी आ जाती है। मेरा 100% कैश लिक्विड हो जाता है और मैं मार्केट में और पैसे इंजेक्ट कर सकता हूं। तो अगर ये लिक्विडिटी जो है वो डेली बेसिस पे मेरी इंजेक्ट होती जाए बजाय इसके कि अल्टरनेट डेज की बेसिस पे, तो वी स्टैंड इन अ बेटर पोजीशन कि जी मार्केट की जो अपसर्ज है वो भी होगी, मार्केट में इजी लिक्विडेशन होगा और लोगों के पास कैश अवेलेबल होगा डिसाइड करने के लिए कि हमने क्या करना है आगे। बिल्कुल। एंड ऑल्सो सर, आपकी जो शरिया कंप्लायंस के अकॉर्डिंग नाउ आपकी जो लिमिटेशंस होती हैं ऑन फिजिकल सेटलमेंट के बाद ट्रेड करना, दैट विल बिकम अ शॉर्टर साइकिल। तो आपके शरिया कंप्लायंट जो फंड्स हैं उनकी भी सेटलमेंट साइकिल फास्ट हो जाएगी, विच इज़ वाई उनकी ज़्यादा लिक्विडिटी आ सकती है मार्केट में। आजकल बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि जी हम शरिया कंप्लाइंट शेयर्स में कैसे जा सकते हैं, शरिया कंप्लाइंट मार्केट में कैसे जा सकते हैं। तो इट्स एन एरा दैट वी आर मूविंग टुवर्ड्स शरिया कंप्लाइंट एरा, और वो मैं समझता हूँ कि मार्केट के लिए भी बहुत अच्छा होगा और लोगों के लिए भी बहुत अच्छा होगा, और जो इस माइंडसेट के थे कि नहीं ये लेवरेज मार्केट है, वो भी शायद बेहतर तरफ आए और इस मार्केट में इन्वेस्टमेंट में आए। तो बाय एंड लार्ज जब बहुत सारे लोग इस मार्केट में आना शुरू होंगे, तो जो आपके एग्जिस्टिंग स्टॉक्स हैं उनकी बड़ी अच्छी गेन होगी, और उस पर हमें नज़र रखनी चाहिए कि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ये मार्केट इस वक्त बहुत साजगार है। Definitely. Sir, I like your choice of words with that last sentence. But sir, thank you so much for joining us once again on the show today. It's very important कि हमारे पास हमारी मार्केट में, स्पेशली हमारे बोर्ड्स पे, आप जैसे और लोग हों ताकि इस मार्केट में मज़ीद बेहतरी आए. I look forward to hosting you once again on the show, and thank you so much for taking out the time to be with us today. And आप लोगों से मिलूंगी अगली दफ़ा. Till then, remember to always do your own research. Licensed, regulated entities में अपने पैसे रखें. If anyone tells you कि उनके अकाउंट में पैसे भेजें, they are scamming you. कोई भी शख्स आपको डिस्कॉर्ड का लिंक देता है और बोलता है मुझे पैसे दो, उनके पैसों का स्ट्रीम आप हैं. And if anyone says click this link and join my फलाना ढिमकाना, that means कि आप जब भी पैसे लूज करते हैं तो उनकी जेब में जाते हैं. Please remember these things. I will see you guys next time. Till then, take care. खुदा हाफिज़.